दोस्तों, एक मर्तबा हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से सवाल किया कि या अल्लाह, इस दुनिया में ऐसे कौन से लोग हैं जिन्हें तू मालो दौलत ज़्यादा देता है, और ऐसे कौन से लोग हैं जिन्हें तू गरीबी देता है, यानी कि जिनको तू मालो दौलत बहुत कम देता है या फिर बिल्कुल भी नहीं देता है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का यह सवाल सुनकर अल्लाह ताला ने जो जवाब दिया, उसको सुनकर यकीनन आप भी हैरान रह जाओगे। इसलिए आज का यह वीडियो आप सभी के लिए बहुत खास है, आप इसको आखिर तक ज़रूर देखें। और अगर आपको हमारा यह वीडियो अच्छा लगे तो इसे दिल से एक लाइक ज़रूर कर दें और मेहरबानी करके इसे शेयर भी कर दें, ताकि और भी लोगों के पास में यह वीडियो पहुंच जाए। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। दोस्तों, यह दुनिया एक एग्जाम सेंटर है। यहाँ पर अल्लाह किसी को मालो दौलत बहुत ज़्यादा देकर आजमाता है तो किसी को गरीबी देकर आजमाता है। इंसान अमीर हो या गरीब, उसको हमेशा हर हाल में अल्लाह का शुक्र अदा करते रहना चाहिए। याद रखें, अल्लाह ने हर किसी की किस्मत में पैसा लिखा है। किसी की किस्मत में पैसा कम लिखा है तो किसी की किस्मत में ज़्यादा लिखा है। जितना रिस्क अल्लाह ने किस्मत में लिख दिया है उतना ज़रूर मिलकर रहेगा। लेकिन कभी भी दिल में यह ख्याल नहीं लाना चाहिए कि अगर किसी के पास में मालो दौलत बहुत ज़्यादा है तो अल्लाह उससे राज़ी है, और जो गरीब है अल्लाह उससे नाराज़ है। हो सकता है कि जो पैसे वाला हो अल्लाह उससे नाराज़ हो, और जो गरीब हो अल्लाह उससे खुश हो। इसलिए पैसा अल्लाह की खुशी और नाराज़गी की वजह से कभी भी नहीं हो सकता है। इसके अलावा एक बात और याद रखें कि जो लोग गलत तरीके से यानी कि हराम तरीके से पैसे कमाकर जल्दी ही दौलतमंद बन जाते हैं, ऐसे लोगों को अल्लाह और मोहलत दे देता है। अल्लाह देखना चाहता है कि मेरा यह बंदा कहाँ तक जाता है। याद रखें, हराम तरीका ये है कि जैसे कोई ब्याज यानी कि सूद खाता है, कोई किसी का कत्ल करके पैसे हड़पता है, कोई चोरी या डाका डालता है, कोई शराब बेचता है, तो अगर कोई इस तरह के काम करके पैसे कमाता है तो यह तरीका हराम है। दोस्तों, जैसा कि आप सब लोग अच्छी तरह से जानते हो कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह से हम कलाम हुआ करते थे, यानी कि अल्लाह से बात किया करते थे। जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम कोही तूर की पहाड़ी पर जाकर अल्लाह से बात करते थे तो उस वक्त अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को इतनी सारी हिकमतें और इतनी सारी सिफातें अता फरमाई कि जो हर इंसान के लिए एक बहुत बड़ी नसीहत है, और जो इस दुनिया में सही तरीके से ज़िंदगी जीने के लिए बहुत फ़ायदेमंद भी है। इसी तरह से एक मर्तबा हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह से हम कलाम होने के लिए कोही तूर की पहाड़ी की तरफ जा रहे थे कि तभी रास्ते में एक शख्स आपके पास आया और दस्ते अदब को जोड़कर निहायती अदब के साथ अर्ज करने लगा, ए अल्लाह से हम कलाम होने वाले प्यारे नबी हज़रत मूसा, इस वक्त आप कहाँ जा रहे हो? तो यह सुनकर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा कि कोही तूर की पहाड़ी पर अल्लाह से कलाम करने के लिए। इतना सुनते ही वो शख्स अर्ज करने लगा, ए हज़रत मूसा, मेरे पास में इस दुनिया में मालो दौलत बहुत ज़्यादा हो गया है। मेरे पास में इतना सोना, ज़मीन, मालो दौलत आ गया है कि मैं इन्हें संभाल भी नहीं पा रहा हूँ। आप जब अल्लाह से हम कलाम हो तो उस वक्त आप अल्लाह से कहें कि अल्लाह मेरे थोड़े माल को कम कर दे, ताकि मेरे पास में मालो दौलत थोड़ा कम हो जाए, ताकि मैं आसानी से फिर उसे संभाल सकूँ। तो यह सुनकर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम मुस्कुरा दिए। फिर आपने फरमाया, ए शख्स, तुम्हारी यह फरियाद में अल्लाह के दरबार में ज़रूर पेश करूँगा। इतना कहते हुए हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम वहाँ से चल दिए। अभी आप थोड़े आगे बढ़े ही थे कि इतने में एक और शख्स आपके पास आया, जिसके चेहरे पर धूल और मिट्टी लगी हुई थी। उसका लिबास भी फटा हुआ था। बेयारो मददगार होकर आपके पास आया और कहने लगा, ए अल्लाह से हम कलाम होने वाले प्यारे नबी हज़रत मूसा, आप इस वक्त कहाँ जा रही हो? तो यह सुनकर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि कोही तूर की पहाड़ी की तरफ अल्लाह से कलाम करने। इतना सुनते ही वो शख्स गिड़गिड़ाकर अर्ज करने लगा, ए अल्लाह के नबी, आप अल्लाह से कलाम करने जा रहे हो। जब आप अल्लाह से हम कलाम हो तो उस वक्त आप अल्लाह से कहना कि अल्लाह थोड़ा मुझ पर भी तवज्जो दे, अल्लाह थोड़ा मुझे भी मालो दौलत अता करे। मैं फाके काट काट कर थक गया हूँ, मेरा लिबास भी फट गया है। उस शख्स की यह फरियाद सुनकर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ए शख्स, मैं तुम्हारी यह फरियाद अल्लाह के दरबार में ज़रूर पेश करूँगा। इतना कहते हुए हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम वहाँ से चल दिए। उसके बाद हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम कोही तूर की पहाड़ी पर पहुंची और एक दरख्त के नीचे खड़े होकर अल्लाह से हम कलाम होने लगी। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से सवाल किया, या अल्लाह, इस दुनिया में ऐसे कौन से लोग हैं जिन्हें तू मालो दौलत ज़्यादा देता है, और ऐसे कौन से लोग हैं जिनको तू मालो दौलत बहुत कम देता है या फिर बिल्कुल भी नहीं देता है? दोस्तों, अल्लाह तो दिलों की बातों को बेहतर जानता है। इतना सुनते ही अल्लाह ने फरमाया, ए मूसा, जिस शख्स ने तुमसे कहा था कि उसके पास में मालो दौलत बहुत ज़्यादा हो चुका है और वो उसको संभाल नहीं पा रहा है, तो उससे कहो कि वो मेरे शुक्र को कम कर दे, क्योंकि वो शख्स मेरा शुक्र बहुत ज़्यादा करता है।
اور یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ جو انسان بات بات میں میرا شکر کرے میں اس کی نعمتوں کو نہ بڑھاؤں؟ اس لیے اے موسیٰ جب اس کے پاس میں جاؤ تو اس سے کہنا کہ وہ میرا شکر کرنا کم کر دے، میں اس کی نعمتوں کو کم کر دوں گا۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے فرمایا، اے موسیٰ، اور جس شخص کے پاس میں مال و دولت بہت کم ہے یا بالکل بھی نہیں ہے، وہ شخص میرا بالکل بھی شکر نہیں کرتا ہے۔ اس لیے جب تم اس شخص کے پاس میں جاؤ تو اس سے کہنا کہ اس کے پاس میں مال و دولت نہ ہوئی تو کیا ہوا، اللہ نے اسے آنکھیں تو دی ہیں، اللہ نے اسے کان تو دیے ہیں، اس لیے وہ اپنی نگاہوں سے نہیں بلکہ کسی اور کی نگاہوں سے اپنے آپ کو دیکھے اور پھر خود کو دیکھ کر اللہ کا شکر ادا کرنا شروع کر دے، میں اس کی نعمتوں کو بڑھا دوں گا، یعنی کہ میں اس کو مال و دولت عطا کر دوں گا۔ بس پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام اللہ سے ہم کلام ہونے کے بعد زمین کی طرف آئے اور سب سے پہلے آپ اس شخص کے پاس میں جا کر ملے جس کے پاس میں اس دنیا کی مال و دولت بہت زیادہ تھی، یعنی کہ جس کے پاس میں سونا، زمین، پیسے بہت زیادہ ہو گئی تھی۔ اس شخص کے پاس میں جا کر حضرت موسیٰ علیہ السلام کہنے لگے، اے شخص، اللہ نے فرمایا ہے کہ تم اللہ کا شکر بہت زیادہ کرتے ہو، بات بات پر تم اللہ کا شکر ادا کرتے ہو، اس لیے اب سے تم اللہ کا شکر کرنا کم کر دو، اللہ تمہاری نعمتوں کو کم کر دے گا۔ اتنا سنتے ہی وہ شخص کہنے لگا، اے اللہ کے نبی حضرت موسیٰ علیہ السلام، یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ جس اللہ نے مجھے انسان بنایا، جس اللہ نے مجھے آنکھیں دی، زبان دی، یہ کان دیے، ہاتھ اور پیر صحیح سلامت دیے، اور یہی نہیں جس اللہ نے مجھے مالدار بنایا اور اس زمانے میں مجھے عزت دی، تو پھر یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ میں اس اللہ کا شکر کرنا کم کر دوں؟ اے اللہ کے نبی، میرا مال بڑھے یا کم ہو مگر میں اللہ کا شکر کرنا کبھی بھی کم نہیں کروں گا۔ تو یہ سن کر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا، اے شخص، جاؤ پھر تمہارا یہ مال بھی کبھی کم نہیں ہوگا۔ اس کے بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام تھوڑا آگے بڑھے اور اس شخص کے پاس گئے جو غریب تھا، جو مفلس تھا۔ حضرت موسیٰ کو دیکھتے ہی وہ شخص پوچھنے لگا، اے اللہ کے نبی، کیا اللہ کی بارگاہ میں آپ نے میری فریاد پیش کی؟ تو یہ سن کر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، اے شخص، اللہ نے فرمایا ہے کہ تو اللہ کا شکر نہیں کرتا ہے، تو اللہ کا شکر کرنا شروع کر دے، اللہ تیری نعمتوں کو بڑھا دے گا۔ اتنا سنتے ہی وہ شخص کہنے لگا، اے اللہ کے نبی، میرے پاس میں مال و دولت کچھ بھی نہیں ہے، میں پھاقوں پر زندگی گزارنے پر مجبور ہوں، اور نہ ہی میرے پاس میں اچھا لباس ہے، تو پھر میں اس پر اللہ کا کیا شکر ادا کروں؟ پھٹے ہوئے کپڑے اور بھوکا پیٹ کیا کوئی اللہ کا شکر کرتا ہے؟ اتنا سنتے ہی حضرت موسیٰ علیہ السلام کہنے لگے، اے بدبخت، تو اپنی نگاہوں سے نہیں بلکہ تو کسی اور کی نگاہوں سے اپنے آپ کو دیکھ۔ اللہ نے تمہیں آنکھیں دی ہے جس سے تو اس پوری دنیا کو دیکھتا ہے، اللہ نے تجھے زبان دی ہے جس سے تو بولتا ہے، اللہ نے تجھے کان دیے ہیں جس سے تو سنتا ہے، ہاتھ دیے جس سے تو ہر چیز کو اٹھاتا ہے، پیر دیے جس سے تو چلتا ہے، کیا یہ نعمتیں کم ہیں؟ تو ان چیزوں کو دیکھ کر اللہ کا شکر ادا کیا کر، پھر دیکھ اللہ تجھے وہ بھی دے دے گا جو تو چاہتا ہے۔ تو یہ سن کر اس شخص نے کہا کہ نہیں، جب تک مجھے دولت نہیں ملے گی میں اللہ کا شکر ادا نہیں کروں گا۔ تو یہ سن کر پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، اے شخص، پھر تمہاری نعمتیں بھی کبھی نہیں بڑھیں گی، تم اسی حالت میں اپنی زندگی گزارو گی اور کل آخرت کی زندگی بھی تم اس سے بدتر گزارنے پر مجبور ہو جاؤ گے۔ تو دوستو، اس واقعے سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ جو شخص اللہ کی دی ہوئی نعمتوں پر اللہ کا شکر کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کی نعمتوں کو بڑھا دیتا ہے، یعنی کہ اس کے مال و دولت میں اضافہ کر دیتا ہے، اور جو شخص اللہ کی دی ہوئی نعمتوں پر شکر نہیں کرتا ہے تو اللہ اس سے مال و دولت چھین لیتا ہے اور اس کو غربت میں گھیر دیتا ہے۔ اس لیے آپ اللہ کی دی ہوئی نعمتوں پر اللہ کا شکر کرنا شروع کر دو، پھر دیکھنا آپ کی زندگی اور آخرت کس طرح سے سنور جاتی ہے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں ہر حال میں خوش رکھے اور اللہ کی دی ہوئی نعمتوں پر شکر کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین، اللہم آمین۔ آپ کو ہمارا یہ ویڈیو اچھا لگا ہو تو دل سے ایک لائک ضرور کر دیں اور مہربانی کر کے اسے شیئر بھی کر دیں تاکہ اور بھی لوگوں کے پاس میں یہ ویڈیو پہنچ جائے۔ آپ کا ویڈیو دیکھنے کے لیے بہت بہت شکریہ۔